अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप जोन। नाजरीन, 4 टॉप स्टोरीज हैं आज की जिनके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले स्टोरी है हमारे पास मरीम नवाज की हुकूमत ने कादियानियों का जो गढ़ है चनाब नगर, उसको बहुत ज़्यादा पैसा लगाकर संवार दिया है, सजा दिया है। जबकि दूसरी तरफ जो है वो मस्जिदें और मदरसे सील किए गए हैं। और दूसरी बात करेंगे, कारी जवार बहादुर ने कहा है कि मौलवियों को जो 25-25 हज़ार मिल रहे हैं वो तहरीक लबैक पाकिस्तान की ही मेहरबानी है। और अगली खबर पे बात करेंगे, तहरीक लबैक और हुकूमत के जो मुज़ाकरात हो रहे थे, अब लग रहा है कि वो शायद बैक फुट पे चले गए हैं। और आखिरी खबर होगी हमारे पास, वज़ीर आला KP सुहेल खान आफरीदी कराची एयरपोर्ट पर पहुंचे हैं तो उनको ऑफिशियली प्रोटोकॉल दिया गया है सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। ये 4 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें ताकि आपकी आरा भी हम तक पहुंच सके। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं जहां पर तहरीक लबैक पाकिस्तान और PTI को जो है वो क्रश करने की 100% कोशिश की गई पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से, और इनको जो है वो दीवार से लगाने की कोशिश की गई। तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो मदरसे थे वो सारे मदरसे भी सील किए गए थे, मस्जिदें भी सील की गई थी, और यहाँ तक कि अभी मदरसा अबू ज़र गफ़ारी स्टिल सील है और मस्जिद रहमतुल आलमीन भी 3 महीने पूरे हो चुके हैं, वो भी तकरीबन अभी तक बंद है, सील है। इसके बरक्स अगर देखें तो जो कादियानी नवाज हुकूमत है वो कादियानियों के लिए क्या करती जा रही है। मरीम नवाज की जो हुकूमत है इसने कादियानियों का जो गढ़ है चनाब नगर, उसको पेरिस की तरह सजा दिया है। यकीनन इन्होंने पहले भी कहा था कि ये हमारे बहन भाई हैं, फिर कभी कहते हैं कि जी पाकिस्तान जो है वो इस्लामी मुल्क नहीं है, ये किसी मखसूस दीनी जमात का मुल्क नहीं है, ये सबका मुल्क है और यहाँ पर सबको आज़ादी है। लेकिन अफसोस कि यहाँ पर सिर्फ मुसलमानों को आज़ादी नहीं है, बाकी सबको आज़ादी है। मुसलमानों को क्रश किया जा रहा है और कादियानियों को जो है वो आगे लाया जा रहा है, उनको प्रमोट किया जा रहा है। आप मेरी इस वीडियो में देख सकते हैं कि जो चनाब नगर है उसके ऊपर मरीम नवाज ने हमारे टैक्स का पैसा पानी की तरफ बहाकर चनाब नगर को एक पेरिस बना दिया है। और वहाँ पर जो लाइटिंग सिस्टम आप देखेंगे आप हैरान रह जाएंगे। एक तरफ दीनी मदरसे मस्जिदें सील की जा रही हैं, दूसरी तरफ कादियानियों को नवाजा जा रहा है और उनके लिए जो है वो पैसा पानी की तरफ पाया जा रहा है। आप ये वीडियो देखें चनाब नगर की। जी नाजरीन, आपने वीडियो देख ली चनाब नगर की। वहाँ पर हुकूमत पंजाब ने कितना पैसा बहाया है और कादियानियों को खुश करने के लिए ये क्या क्या खेल खेल रहे हैं और मुसलमानों को जो है दबाया जा रहा है और कादियानियों को आज़ादियाँ दी जा रही हैं, उनके ऊपर पैसे लुटाए जा रहे हैं। अवाम के टैक्स का पैसा पानी की तरह कादियानियों के ऊपर बहाया जा रहा है। नाजरीन, चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ। अगली स्टोरी हमारी तहरीक लबैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे। पिछले दिनों हमने सुना था कि TLP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात एक बैक डोर पे चल रहे हैं और जो तहरीक लबैक पाकिस्तान
کی ضمانتی کچھ جو تھے علماء کرام وہ بھی اس میں شریک تھے، اور حکومت کی طرف سے 4 مطالبات تحریک لبیک پاکستان کو پیش کیے گئے تھے، جو کہ تحریک لبیک نے باہمی مشاورت کے بعد ریجیکٹ کر دیے تھے۔ اب جو کل مریم نواز نے تازہ علماء کرام سے خطاب کیا ہے 25,000 وظائف والے پروگرام میں، اور ان میں انہوں نے جو تحریک لبیک پاکستان کے خلاف جو باتیں کی ہیں، اب اس کے بعد یہی لگ رہا ہے کہ میں بھی اب مذاکرات اس طریقے سے نہ ہوں جس طرح سے پہلے ہو رہے تھے، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں تحریک لبیک پاکستان کسی احتجاج کی کال بھی دے دے۔ اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ بیک ڈور پر اس پر مفاہمت بھی جاری ہے، شورا ارکان میں بھی اور پارٹی رہنماؤں کے بیچ میں بات چیت بھی چل رہی ہے کہ ایک بڑا جلسہ کیا جائے اور حکومت کو اپنی طاقت ایک مرتبہ پھر دکھائی جائے۔ یقیناً یہ جلسہ جو ہوگا اب وہ اسلام آباد یا راولپنڈی میں ہوگا، اور اس کے اوپر مشاورت جاری ہے، اور اس جلسے کا جو مقام ہے وہ یقیناً راولپنڈی اسلام آباد کے علاوہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ یہ مین جگہ ہے جہاں پر حکومت کے اوپر بہت زیادہ پریشر ڈالا جا سکتا ہے۔ اور اس جلسے میں علامہ سعد حسین رضوی کی شمولیت بھی بہت ضروری ہے اور یقینی ہوگی، کیونکہ اگر علامہ سعد رضوی اس میں شرکت نہیں کریں گے تو یہ جلسہ اس طرح کامیاب نہیں ہو سکے گا جس طرح کے پہلے ہوتے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جلسے کو جو ہے وہ دھرنے میں تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ کچھ جو لوگ ہیں ان کا کہنا ہے، جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جی پہلے جلسہ ہوگا لیکن جلسے کو بعد میں دھرنے میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے، اور اپنے مطالبات پیش کیے جا سکتے ہیں کہ ہمارے کارکنان کو رہا کریں، اور مرید کے میں جو گولیاں چلائی ہیں اس کے اوپر کمیشن بنائیں، اور ہمارے شہداء کی جو ڈیڈ باڈیز آپ نے دبائی ہوئی ہیں وہ بھی ہمیں واپس کریں، اور جن لوگوں نے یہ آپریشن کیا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ یہ سارے معاملات بھی ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، جبکہ جو بات چیت کا عمل تھا وہ رک چکا ہے۔ اور مریم نواز کے کل کے جو بیان کے بعد کہ یہ جی انتشاری ٹولہ ہے، یہ انتشار پھیلاتا ہے اور دین کے نام پر یہ جو ہے یہ فساد پھیلاتا ہے، تو اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ اب مزید کوئی حکومت پنجاب سے تحریک لبیک پاکستان کی بات چیت آگے چل سکے گی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی اگلی خبر کی طرف۔ اگلی خبر ہے ہمارے پاس، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جب وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی پنجاب میں آئے تھے تو ان کے ساتھ کس طرح کا رویہ اپنایا گیا تھا، ان کو اسمبلی میں بھی نہیں جانے دیا گیا تھا، ان کو جو ہے وہ کینٹ میں داخلے کی پابندی ان کے اوپر تھی، وہ وہاں بھی نہیں جا سکتے تھے، اور ان کے کارکنان کو جس طرح زدوکوب کیا گیا اور ان کے ساتھ جس طرح کا رویہ رکھا گیا پولیس کی طرف سے اور حکومتی وزراء کی طرف سے، وہ سب کے سامنے ہے۔ لیکن اس کے باوجود آج وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی جب سندھ کے دورے پر گئے ہیں، جب وہ ایئرپورٹ پر اترے ہیں تو وفاقی صوبائی وزیر سعید غنی صاحب نے ان کا یعنی کہ حکومت سندھ کی طرف سے ایک ان کو پروٹوکول دیا اور ان کو وہاں سے ریسیو کیا۔ ان کو جو روایتی جو مہمان نوازی کا طریقہ ہے سندھ کا، سندھی اجرک پہنائی، سندھی ٹوپی بھی ان کو پہنائی گئی اور ان کا استقبال کیا گیا۔ تو یہ فرق ہے مریم نواز کی حکومت میں اور پیپلز پارٹی کی فرق میں حکومت میں۔ اگر مریم نواز بھی پنجاب میں یہی کام کرتی، اس کو عزت دیتی اور پروٹوکول دیتی جو اس کا حق تھا، کیونکہ وہ ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، یہ اس کا حق بنتا ہے پروٹوکول، یہ اگر اس کو مل جاتا تو اس کی عزت میں کتنا اضافہ ہوتا۔ جس طرح آج پوری دنیا میں پیپلز پارٹی کی حکومت کی جو تعریفیں ہو رہی ہیں صرف اتنا کام کرنے پر کہ انہوں نے اس کو کھلی آزادی دی ہے، اور ایئرپورٹ پر ریسیو کر کے ان کے وزیر نے ان کو اجرک اور ٹوپی پہنائی ہے، تو پیپلز پارٹی کی پورے پاکستان میں بلے بلے ہو رہی ہے۔ یہ فرق ہے ایک مرد کی حکومت میں اور ایک عورت کی حکومت میں۔ یہ میچورٹی کا فرق ہے کہ سندھ نے کس طرح اس کو ہینڈل کیا ہے اور پنجاب نے اس معاملے کو کس طرح ہینڈل کیا ہے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آخری اسٹوری کی طرف۔ ہمیشہ کی طرح قاری زوار بہادر صاحب
लाखों सलाम हो इनके ऊपर। हमेशा तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर जब भी मजालिम होते हैं इनके ऊपर ये खुल कर बोलते हैं और हुकूमत पर खुली तनकीद करते हैं। जो उलमाए कलाम का हक होता है कि हक बात करें, वो हक बात करने से एक कदम भी पीछे नहीं हटते। जबकि बाकी उलमाए कलाम और मौलवी 25-25 हज़ार पे बिक गए। कारी जवार बहादुर साहब ने जो है उनको अपनी बातों से उनको गैरत दिलाने की कोशिश की है, लेकिन जो यजीदी टोले के हाथों बिक चुका हो उनको गैरत कब आती है। कारी जवार बहादुर साहब का कहना है कि मौलवी हजरात महसूस ना करें कि ये जो 25-25 हज़ार रुपये इनको मिले तो तहरीक लबैक वालों के लिए दुआ ज़रूर करें, क्योंकि इनके जो मजलूम पकड़े हुए हैं, जो जेलों में हैं, इनकी रिहाई हो जाए, इनके लिए ये ज़रूर दुआ करें, क्योंकि ये 25 हज़ार आपको लबैक के तुफेल ही मिले हैं। ये कारी जवार बहादुर साहब का कहना है कि कुर्बानियाँ तहरीक लबैक ने दी हैं। जवान भी उनके बंदे शहीद हुए, जेलों में भी वो हैं, और 25-25 हज़ार आपको मिल रहा है। आपका तो मरियम नवाज़ के दरबार में दरबार अक़दस में हाजिर होना तो बनता ही है। ये कारी जवार साहब का पैगाम है कि इसका जो मकसद और मतलब है वो यही है कि आप लोगों को जो 25-25 हज़ार मिले हैं वो इसलिए मिले हैं कि आप लोगों ने तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर चुप का रोज़ा रखा हुआ है। आप हक बात नहीं कर रहे। जिस तरह यजीद के दरबार में जो आलिम थे वो हक बात नहीं बयान कर रहे थे और यजीद की बैयत कर रहे थे, यहाँ पर भी ये बात है कि आप लोग जो है हक बात बयान नहीं कर रहे। आप एक हुकूमत यजीदी हुकूमत का साथ दे रहे हैं। 25-25 हज़ार के पीछे आपने अपना ईमान बेच दिया है, हक बात आपने करनी छोड़ दी है। तो यकीनन ये तहरीक लबैक पाकिस्तान की वजह से ही आपको मिल रहे हैं। महसूस ना फरमाएं। तो जब उनको 25 हज़ार मिले तो लबैक वालों के लिए दुआ ज़रूर करें कि अल्लाह जो मजलूम पकड़े हुए हैं, जेलों में हैं, नाहक पकड़े हुए हैं, उनकी रिहाई हो जाए। इसलिए कि ये 25 हज़ार आपको लबैक की तफैल ही मिल रहा है। लबैक वालों की कुर्बानियों के सदक़े कुर्बानियाँ उन्होंने दी, बंदे उनके शहीद हुए, जेलों में वो हैं। 25-25 हज़ार आपको मिल रहा। आपका तो मरियम नवाज़ के दरबार अक़दस में हाज़िर होना बनता है ना।